अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 3 अक्टूबर 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 29 रबी अव्वल 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज जुमेरात की सुबह तमाम हिंदुस्तानियों को नवरात्रि के पहले दिन मुबारकबाद पेश की और हर एक को खुशगवार त्यौहार की ख्वाहिश की। मोदी ने कहा, मैं अपने तमाम हमवतनों को नवरात्रि की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। शक्ति वंदना के लिए वक्फ ये मुक़द्दस त्यौहार सबके लिए नेक साबित हो। मोदी ने कहा कि नवरात्रि के पहले दिन मैं माँ शैलपुत्री से हाथ जोड़कर दुआ करता हूँ, हर किसी को इनके फजल से बरकत मिले। देवी से ये दुआ आप सबके लिए है। मोदी ने जुमेरात की सुबह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर यह बात कही। मोदी हुकूमत 15 मुस्लिम ममालिक को हलाल गोश्त सप्लाई करेगी। ये गोश्त बकरे, भेड़ और भैंस पारे का हो सकता है। इस ताल्लुक से वजारत कॉमर्स और सनत के तहत आने वाले डायरेक्टरेट बराए बैनुल-अक़वामी तिजारत ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है और इसी माह 16 अक्टूबर से गोश्त की सप्लाई का आगाज़ हो जाएगा, जब 15 ममालिक को इब्तदाई तौर पर हलाल गोश्त फराहम किया जाएगा। इनमें सऊदी अरब, बहरीन, ईरान, इराक, कुवैत, मलेशिया, बांग्लादेश, जॉर्डन, ओमान, इंडोनेशिया, कतर, तुर्की, यूएई जैसे मुस्लिम ममालिक, जबकि फिलिपाइन और सिंगापुर जैसे गैर मुस्लिम ममालिक भी शामिल हैं। लेकिन इन दोनों मुल्कों में मुसलमानों की अच्छी खासी तादाद है। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि हलाल सर्टिफिकेट भी डायरेक्टरेट के ज़ेली इदारों की जानिब से जारी किया जाए और यहीं का हलाल सर्टिफिकेट इन ममालिक में माना जाएगा। हलाल गोश्त के ताल्लुक से मोदी हुकूमत की पॉलिसी में यह इनकलाबी तब्दीली हिंदुत्ववादियों के लिए किसी तमाचे से कम नहीं है। वाज़ेह के गुज़िश्ता सालों में हलाल सर्टिफिकेशन बहस का मौजू बन गया था और मुसलमानों को हलाल मसनूआत पर इसरार करने पर तनकीद या तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा था। उत्तर प्रदेश में बरेली की एक अदालत के जज रवि कुमार दिवाकर ने एक 25 साला नौजवान और इसके वालिद को 20 साला लड़की को ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाने के इल्ज़ाम में हिंदू शिनाख्त इख्तियार करते हुए इससे शादी करने का मुजरिम करार दिया और इन्हें बिलल तरतीब उम्र कैद और 2 साल कैद की सज़ा सुनाई। इस केस में लड़की के अपने गवाही से दस्तबरदार होने के बावजूद अदालत ने यह सख्त फैसला सुनाया। अपने फैसले में जज रवि कुमार दिवाकर ने लव जिहाद की फर्जी थ्योरी को भी कबूल किया और कहा कि लव जिहाद की मदद से मुल्क को कमज़ोर करने और इसे इस्लामी मुल्क बनाने की साजिशें हो रही है। वाज़ेह के जज रवि कुमार दिवाकर वही जज हैं जिन्होंने बनारस की ज्ञानवापी मस्जिद का सर्वे करवाने की इजाज़त दे दी थी और इसके फ़ौरन इन्हें तरक्की दे दी गई थी। वाज़ेह के इस मामले में गुज़िश्ता समाअत के दौरान लड़की ने बताया था कि इसकी पिछली गवाही झूठी थी और दाएं बाजू की जमातें इसके वालिदैन पर दबाव डाल रही थी, लेकिन अदालत ने लड़की के बयान में तब्दीली को मुलजिम के असर और रसूख से मंसूब करते हुए मुस्तरद कर दिया। फास्ट ट्रैक अदालत के जज रवि कुमार दिवाकर ने अपने फैसले में कहा है कि यह नौजवान लव जिहाद का मुजरिम है। लव जिहाद बांग्लादेश और पाकिस्तान की ईमा पर किया जा रहा है ताकि मुल्क को कमज़ोर किया जा सके और यहाँ आबादी के तनासुब में तब्दीली लाई जा सके। जज रवि कुमार जो लड़की का बयान सुनकर भी नज़रअंदाज करके मुस्लिम नौजवान को सज़ा सुना दी है। वाज़ेह के जज रवि कुमार दिवाकर के जैसे जजेस की जानिब से इस तरह के फैसले सुनाए जाएंगे तो फिर क्या अदालतों का वक़ार बाकी रहेगा? नाज़रीन, इन सब पर आपकी क्या राय है? कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में मंदिरों से साईं बाबा की मूर्तियों को हटाने से इनके अकीदतमंदों में ज़बरदस्त नाराज़गी पाई जा रही है। इस सिलसिले में संत रघुवर नगर कॉलोनी वाक़ साई मंदिर में आज एक मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें सैकड़ों की तादाद में साई के अकीदतमंद शरीक हुए और इत्तेफाक राय से साई सेवा बनारस दल की तश्कील हुई। मीटिंग में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए साई मंदिर के केयर टेकर अभिषेक श्रीवास्तव ने कहा कि मंदिरों से साई बाबा की मूर्ति हटाने का वाक़या सामने आने के बाद हम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं। काशी में मंदिरों से साई की मूर्ति हटाए जाने से अकीदतमंदों के जज्बात मजरूब हैं और वो काफ़ी तकलीफ में हैं। वाज़ेह के उत्तर प्रदेश में सनातन धर्म को मानने वाले साईं बाबा की मूर्तियां हटा रहे हैं। सनातनों की जानिब से कहा जा रहा है कि साईं बाबा मुसलमान थे तो इनकी मूर्ति हिंदू मंदिरों में नहीं लगाई जा सकती। जन स्वराज मुहिम के मोहरिक और सियासी हिकमत अमली साज प्रशांत किशोर ने महात्मा गांधी के यौम पैदाइश के मौके पर बाज़ाब्ता तौर पर एक नई सियासी पार्टी की तश्कील का ऐलान कर दिया। बिहार के पटना में वेटरनरी कॉलेज ग्राउंड में एक अवामी इजलास के दौरान प्रशांत किशोर ने नई पार्टी का ऐलान करते हुए बताया कि इसका नाम जन स्वराज पार्टी है। उन्होंने पार्टी के कारगुजार सदर के नाम का भी ऐलान किया। मधुबनी के दर्ज फहरिस्त जात से ताल्लुक़ रखने वाले मनोज भारती को मार्च 2025 तक के लिए जन स्वराज पार्टी का कारगुजार सदर नामजद किया गया। प्रशांत किशोर ने बताया कि जन स्वराज पार्टी इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड हो गई है। जन स्वराज पार्टी के ऐलान के साथ ही प्रशांत किशोर ने लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार को जमकर निशाना बनाया और कहा कि इन पार्टियों ने बिहार के अवाम को खूब लूटा है।
महाराष्ट्र में अपोजिशन पार्टियों ने नायब वज़ीर-ए-आला देवेंद्र फडणवीस के वोट जिहाद के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए खुद इन पर हिंदू वोट जिहाद करने का इल्जाम आयद किया। वंचित बहुजन अखाड़ी के सरबराह प्रकाश अंबेडकर ने फडणवीस के बयान की सख्त मजम्मत करते हुए कहा कि अगर आप मुस्लिम वोटों को वोट जिहाद कहते हैं तो आप हिंदू वोटों को भी वोट जिहाद कह रहे हैं। उन्होंने सवाल किया कि इस सूरत में इन दोनों के दरमियान क्या फ़र्क है। महाराष्ट्र कांग्रेस के सदर नाना पटोले ने फडणवीस के बयान को तमाम शहरियों को आइन की रूह से हासिल यकसां हुकूक के खिलाफ करार देते हुए कहा कि फडणवीस को बराबरी की इक़दार की तौहीन करने पर पूरे महाराष्ट्र से माफ़ी मांगनी चाहिए। दरअसल शिवसेना उद्धव ठाकरे के रुकने पार्लियामेंट संजय रावत ने नायब वज़ीर-ए-आला फडणवीस से सवाल किया कि क्या बदउनवान लोगों के साथ इत्तेहाद करना वोट जिहाद नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि आप ऐसे वज़ीर-ए-आला एकनाथ शिंदे के साथ इत्तेहाद में शामिल हैं जिन्होंने 70,000 करोड़ रुपए का घोटाला किया है और इनके 40 मेंबरान असेंबली भी बदउनवान हैं। उन्होंने नायब वज़ीर-ए-आला देवेंद्र फडणवीस से सवाल किया कि क्या मुझे इसे वोट जिहाद कहना चाहिए। वाज़ के हिंदुस्तान में जिहाद लफ्ज़ को सियासी पार्टियों की जानिब से अलग अलग तरीके से मुसलमानों का नाम लगाकर इस्तेमाल किया जा रहा है। कहीं लव जिहाद, कहीं लैंड जिहाद, अब महाराष्ट्र में वोट जिहाद का नाम दिया गया है। इस तरह के वाक़यात पर नाज़रीन आपकी क्या राय है, कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। गुजरात में सोमनाथ मंदिर के करीब मजहबी इमारतों को मुनज़्ज़म करने की बुलडोज़र कार्रवाई के खिलाफ जमात उल हिंद की गुजरात यूनिट ने औलियाए दीन कमेटी की तरफ से गुजरात हाई कोर्ट में अर्जी दाखिल की है। अर्जी में कहा गया है कि यह कार्रवाई गैर कानूनी तौर पर और बगैर नोटिस के अंजाम दी गई। जमात के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इन मसाजिद और दरगाहों को निशाना बनाकर मुसलमानों के हुकूक़ की खिलाफ वर्जी की गई और अक्सरियती कम्युनिटी के मंदिर की तोसी के लिए यह सब किया गया है। अपील में सरकार के इस इक़दाम के खिलाफ अदालती मुदाखलत की गुजारिश की गई। जमात उल हिंद की तरफ से एडवोकेट ताहिर हकीम और एडवोकेट मेहर ठाकुर अदालत में पेश हुए। मुकदमा सदर जमात उल हिंद मौलाना मसूद असद मदनी की हिदायत पर प्रोफेसर निसार अहमद अंसारी नाज़िम उल आला जमात उल गुजरात की निगरानी में लड़ा जाएगा। अगली समाअत 3 अक्टूबर को होगी। वाज़ के गुजरात के ज़िला गिर सोमनाथ में हफ्ते के रोज़ हुक्काम ने सोमनाथ मंदिर के करीब प्रभास पाटन इलाके में 9 मसाजिद और दरगाहों समेत 45 मकानात को तजावीज़ात के इल्ज़ाम में मसमार कर दिया था। हैरत की बात यह है कि इस कार्रवाई के दौरान एहतजाज करने वाले मुसलमानों की बड़ी तादाद को गिरफ्तार भी किया गया है। जिन मसाजिद और दरगाहों को मुनज़्ज़म किया गया है वो 700 से 800 साल पुरानी हैं। दिल्ली के साबिक़ वज़ीर-ए-आला अरविंद केजरीवाल ने इजराइल और ईरान की मुमकिना जंग के पेश नज़र हुकूमत हिंद से दरख्वास्त की है कि इन ममालिक में रहने वाले जो भी हिंदुस्तानी वापस आना चाहें इन्हें जल्द ही वापस लाने का इंतज़ाम किया जाए। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इनके ममालिक के दरमियान हालात जल्द ही बेहतर होंगे। अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट करते हुए लिखा कि इजराइल और ईरान के दरमियान जंग जैसे हालात बने हुए हैं। हिंदुस्तान के कई ख़ानदान फ़िक्रमंद है क्योंकि इनके ख़ानदान के लोग इन ममालिक में काम कर रहे हैं। मैं हुकूमत हिंद से दरख्वास्त करता हूं कि वहां रहने वाले जो भी हिंदुस्तानी वापस आना चाहें इन्हें जल्द से जल्द वापस लाने का इंतज़ाम करें। अरविंद केजरीवाल ने यह भी कहा कि मैं उम्मीद करता हूं कि इन ममालिक में हालात जल्द ही बेहतर होंगे और दुनिया में अमन कायम होगा। बॉलीवुड के कॉमेडी किंग गोविंदा जो गुज़िश्ता रोज़ अपने ही पिस्तौल की गोली से जख्मी हो गए हैं और इस वक्त अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं, इनका बयान पुलिस ने दर्ज किया। लेकिन मौसूक़ ज़राए का कहना है कि पुलिस गोविंदा के बयान से मुतमईन नज़र नहीं आ रही है क्योंकि इनके बयान में कई झोल बताए जा रहे हैं। पहला सवाल तो यही है कि अगर बंदूक का सेफ्टी लॉक हो तो गोली नहीं चल सकती, तो क्या गोविंदा बगैर सेफ्टी लॉक लगाए अपनी बंदूक अलमारी में रख रहे थे। दूसरा सवाल यह है कि लॉक खुला रहे और रिवॉल्वर गिरे तो भी गलती से भी फायर मुश्किल है क्योंकि ट्रिगर गार्ड फायर रोक लेता है। तीसरा सवाल यह है कि अगर यह मान भी लिया जाए कि पिस्तौल गिरने से गोली गलती से चल गई तो भी इसका जाविया घुटने की तरफ नहीं बल्कि सर की तरफ होता है। पुलिस ने एक बड़ा सवाल ये भी उठाया है कि गोविंदा के पैर से निकाली गई गोली 9 mm की है जबकि इनकी पिस्तौल 32 बोर की है। इस पिस्तौल में 9 mm की गोली नहीं समा सकती, इसलिए भी पुलिस को शुबा हो रहा है। हालांकि पुलिस ने गोविंदा की बेटी का बयान भी दर्ज किया और इससे मजीद सवालात किए हैं, लेकिन वो इस मामले में मजीद तफ्तीश करने का इरादा रखती है ताकि गोविंदा के बयान में जो झोल मौजूद है इनकी सच्चाई का पता लगाया जा सके। ईरान की जानिब से इजराइल को सबक सिखाने के लिए किए गए हमले पर हिंदुस्तानी वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने तशवीश का इजहार करते हुए दोनों ही ममालिक से तहम्मुल की अपील की है। उन्होंने अपने बयान में कहा है कि इस मामले को संभालने के लिए बैनुल-अक़वामी इंसानी कोशिशें ज़रूरी है। हमें इस तनाज़े के बढ़ जाने के इम्कानात पर तशवीश है। दोनों ही ममालिक से हमारी तहम्मुल बरतने की अपील है। तेलंगाना के डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने कहा है कि तेलंगाना में बड़े पैमाने पर सोलर प्लांट्स कायम किए जाएंगे। जापान के दौरे में मसरूफ़ भट्टी विक्रमार्का ने इलेक्ट्रिकल अशिया तैयार करने वाली मशहूर कंपनी तोशिबा के हेडक्वार्टर का दौरा किया।
اس موقع پر توشیبا کمپنی کے ذمہ داروں نے ڈپٹی چیف منسٹر کو پاور پوائنٹ پریزنٹیشن پیش کرتے ہوئے کمپنی کی جانب سے تیار کی جانے والی اشیاء کی تفصیلات پیش کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے بھٹی وکرامارکا نے کہا کہ حیدرآباد کے مضافات میں فیوچر سٹی آباد کی جا رہی ہے جہاں فیول سیل ٹیکنالوجی کا زیادہ استعمال ہو سکتا ہے۔ انہوں نے توشیبا کمپنی سے ریاست میں اپنی یونٹ قائم کرنے کی خواہش کی۔ انہوں نے کہا کہ برقی کے استعمال میں ہونے والی عصری جنریٹرز اور برقی کی بچت کرنے والے آلات اور برقی کی گاڑیوں کے بیٹریز جیسی چیزوں کی تلنگانہ میں کافی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے لیے تلنگانہ میں سرمایہ کاری کے بڑے موقع ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کو الیکٹرانک ہب میں تبدیل کرنے کی حکومت اقدامات کر رہی ہے۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی مہیش کمار گوڑ نے موسیٰ ندی کو خوبصورت بنانے کے پروجیکٹ کے سلسلے میں کانگریس حکومت کے اقدامات پر BRS بالخصوص اس کے کارگزار صدر KT راما راؤ کی تنقیدیں مسترد کرتے ہوئے آج اپوزیشن لیڈر سے پوچھا ہے کہ حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسٹس مانیٹرنگ اینڈ پروٹیکشن اتھارٹی یعنی حیدرا کا کانگریس کے قومی لیڈر راہل گاندھی سے کیا لینا دینا ہے۔ گاندھی بھون میں ذرائع ابلاغ کے نمائندوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے مہیش کمار گوڑ نے BRS قائدین کے طرز عمل پر سخت تنقید کی اور یہ سنسنی خیز الزام عائد کیا کہ اپوزیشن ارکان اسمبلی اور کونسل نے ریاست بھر میں تقریباً 800 تالابوں پر قبضہ کر لیے ہیں، کیونکہ حکومت نے تالابوں اور جھیلوں پر قبضوں کو برخاست کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر مہم شروع کی ہے۔ اس وجہ سے BRS قائدین کو اندیشہ ہے کہ اس مہم کے دوران وہ بھی تالابوں پر قبضوں کی اراضیات سے محروم ہو جائیں گے۔ صدر تلنگانہ کانگریس نے موسیٰ ندی کو خوبصورت بنانے کے پروجیکٹ کے نام پر بڑے پیمانے پر کرپشن کے الزامات بھی مسترد کر دیے اور کارگزار صدر BRS کو چیلنج کیا کہ وہ اپنی پارٹی قائدین کے ہمراہ پرانا پل پر آ کر اپنے الزامات ثابت کر دکھائیں۔ اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو مہیش کمار گوڑ اسی وقت موسیٰ ندی سے کود جائیں گے۔ اگر تارک راما راؤ الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہتے ہیں تو انہیں موسیٰ ندی سے کود جانا چاہیے۔ حیدرآباد پولیس کمشنریٹ کے حدود میں DJ پر پابندی عائد کرنے کے دوسرے ہی دن شہر کے رچا کنڈا پولیس کمشنریٹ کے حدود میں بھی DJ ساؤنڈ سسٹم پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کمشنر پولیس رچا کنڈا سدھیر بابو نے احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت کی ہدایت کے مطابق رچا کنڈا کمشنریٹ کے حدود میں بھی مذہبی جلوسوں میں DJ ساؤنڈ سسٹم کے استعمال پر پابندی عائد کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ DJ ساؤنڈ سسٹم سے آنے والی آوازوں کی وجہ سے ہارٹ اٹیک اور قلب سے متعلق مختلف امراض پیدا ہو رہے ہیں، جس سے معمر افراد کے علاوہ چھوٹے بچوں میں سماعت کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کئی تحقیق میں اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ DJ ساؤنڈ سسٹم سے چھوٹے بچے مستقل طور پر سماعت سے محروم ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ رچا کنڈا کمشنریٹ کے حدود میں DJ ساؤنڈ سسٹم، مائکس، ایمپلیفائر اور آتش بازی پر پابندی لگائی گئی ہے۔ فیملی ڈیجیٹل کارڈز کی اجرائی کے لیے آج 3 اکتوبر سے ریاست تلنگانہ کے 119 اسمبلی حلقوں کے 238 علاقوں میں سروے کے کاموں کا آغاز ہوگا۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے 5 دنوں میں سروے کے کاموں کو مکمل کرنے کی عہدیداروں کو ہدایت دی ہے۔ ریاست میں طویل عرصے سے عوام راشن کارڈز کی اجرائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کانگریس پارٹی نے اپنے انتخابی منشور میں عوام کو نئے راشن کارڈ جاری کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ راشن کارڈز کی اجرائی کے لیے کابینی سب کمیٹی تشکیل دی تھی اور عہدیداروں کی ٹیم کو 4 ریاستوں کے مطالعاتی دورے پر روانہ کیا گیا۔ ان کی رپورٹ کا تفصیلی جائزہ لینے کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے تحت ریاست کے ہر اسمبلی حلقوں میں ایک شہری اور دیہی علاقے کا انتخاب کیا جا رہا ہے۔ اگر اتفاق سے اسمبلی حلقہ مکمل طور پر شہری علاقہ ہے تو وارڈز ڈویژنز کا انتخاب کیا گیا ہے۔ اگر اسمبلی حلقہ دیہی علاقہ ہے تو 2 گاؤں میں سروے کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ اس طرح جملہ 238 علاقوں میں سروے کیا جا رہا ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ اگر ارکان خاندان اتفاق کرتے ہیں تو خاندان کی تصویر اتاری جائے، بصورت دیگر تصویر نہ لینے کی ہدایت دی گئی ہے۔ حیدرا کو مکمل اختیارات دیتے ہوئے جاری کردہ آرڈیننس کو گورنر نے منظوری دے دی ہے، جس کے بعد ریاست میں حیدرا کو قانونی حیثیت حاصل ہو گئی ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ آئندہ اسمبلی اجلاس میں اس قانون کو منظوری دی جائے گی۔ گورنر نے حکومت کی جانب سے جاری کردہ آرڈیننس پر کئی شکوک و شبہات کا اظہار کیا تھا۔ پرنسپل سیکریٹری محکمہ بلدی نظم دانا کشور نے ان شکوک و شبہات کو دور کیا، جس کے بعد گورنر نے آرڈیننس کو منظوری دے دی۔ واضح کہ حکومت نے 19 جولائی کو GOMS نمبر 3 جاری کرتے ہوئے حیدرا کی تشکیل عمل میں لائی تھی، جس کا مقصد سرکاری املاک، مول تالابوں، جھیلوں، نہروں، کنٹوں، پارک، سرکاری اراضیات، کھیل کے میدانوں، قدرتی آفات کے دوران حفاظتی اقدامات، شدید بارش کی صورت میں ٹریفک پولیس کے ساتھ تال میل، فائر ڈپارٹمنٹ کی خدمات وغیرہ سے متعلق NOC وغیرہ کی تمام خدمات کو ایک پلیٹ فارم پر لایا جائے۔ حیدرا کے دائرہ کار میں اضلاع حیدرآباد، رنگا ریڈی، میڈچل، ملکاجگری، ORR تک شامل ہے۔ سرکاری اثاثوں کا تحفظ اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے محکمے کے پہلے ہی حیدرا کے تحت ہیں۔ قائدانہ ذمہ داری معمولی نہیں ہے۔ جس قدر ذمہ داری بڑی ہوتی ہے، اتنا ہی دنیا اور آخرت میں جواب دہی کا خوف ہے۔ رکن قانون ساز کونسل نامزد ہونے کے بعد اسی خوف کے ساتھ آگے بڑھ کر قوم و ملت کی خدمت کرنے کے جذبے کے ساتھ کام کر رہا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے اپنی ساری تنخواہ ملت فنڈ میں ہر ماہ عطیہ دینے کا فیصلہ کیا ہے اور ہر ماہ
جو تنخواہ 2 لاکھ سے زیادہ رقم ملت فنڈ کو عطیہ دے رہا ہوں۔ ان خیالات کا اظہار رکن قانون ساز کونسل و نیوز ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب عامر علی خان نے کیریئر گائیڈنس کونسل کی نگرانی میں قائم ظہیر الدین علی خان ٹیلنٹ ڈیولپمنٹ سینٹر ٹریننگ پلیسمنٹ اسٹارٹ اپ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کے دوران کیا۔ اردو گھر مغل پورے میں کیریئر گائیڈنس کونسل پچھلے 14 سالوں سے کام کر رہا ہے، جہاں پر مختلف امور کی ٹریننگ دی جاتی ہے۔ رکن قانون ساز کونسل جناب عامر علی خان نے کہا کہ اردو گھر کو جناب عابد علی خان صاحب نے تعمیر کیا، جبکہ جناب زاہد علی خان اور آج جناب ظہیر الدین علی خان صاحب کے نام پر یہ قائم ہو رہا ہے۔ اس موقع پر میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں MLC بننے کے بعد جو تنخواہ مجھے ملے گی وہ ہر ماہ ملت فنڈ میں جمع ہو جائے گی، جس سے ملت کی تعلیمی اور معاشی ترقی کرنے کا منصوبہ ہے۔ جناب عامر علی خان نے مزید کہا کہ رکن قانون ساز کونسل نامزد کیے جانے کے بعد اس بات کا احساس میں اضافہ ہوا ہے کہ جو فلاحی اور سماجی کام بغیر سیاسی طاقت کے ادارے سیاست انجام دے رہا ہے، اس کام میں 100 گنا کا اضافہ ہو جائے گا۔ قومی سطح پر مسلمانوں کو معاشی کمزور بنانے کی سازشیں کی جا رہی ہے۔ ملک کے کسی بھی کونے میں اگر فرقہ وارانہ فسادات ہوتے ہیں تو پہلے اس قسم کے فسادات میں مسلمانوں کا جانی نقصان کیا جاتا تھا، مگر اب منظم سازش کے تحت مسلمانوں کے املاک کو نظر آتش کر دیا جا رہا ہے۔ ان کی دکانوں، مکانوں اور گاڑیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے مشورے کے طور پر مسلمانوں سے کہا ہے کہ وہ اب لائف انشورنس، ہیلتھ انشورنس اور جنرل انشورنس کی طرف اپنے توجہ مبذول کریں تاکہ مالی نقصان کی بھرپائی اور دوبارہ کاروبار کی شروعات کے لیے رقم حاصل کرنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ کارگزار صدر بھارت راشٹر سمیتی و سابق وزیر تارک راما راؤ نے الزام عائد کیا ہے کہ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے صرف رقومات کے ٹہلوں کے لیے ہی موسی ندی کو خوبصورت بنانے کے پروجیکٹ کی اجازت دی ہے۔ انہوں نے یہ بھی الزام عائد کیا کہ راہل گاندھی کی ایما پر ہی غریبوں کے مکانات پر بلڈوزر چلائے جا رہے ہیں۔ KTR نے ریمارک کیا کہ ہیڈرا کی سرگرمیوں پر نگرانی چیف منسٹر ریونت ریڈی نہیں بلکہ راہل گاندھی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ موسی ندی پروجیکٹ کے لیے DPR کی تیاری کے بغیر ہی بڑے پیمانے پر انہدامی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں وہ آنے والے 2 تا 3 دن کے اندر پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کے ذریعے حکومت کی لاپرواہی کو بے نقاب کریں گے۔ KTR نے تلنگانہ میں ریونت ریڈی کی زیر قیادت کانگریس حکومت پر الزام عائد کیا کہ وہ موسی ندی کو خوبصورت بنانے کے پروجیکٹ کے نام پر غریبوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک کر رہے ہیں۔ انہوں نے ہیڈرا اور موسی ندی کی ترقی کے نام پر غریبوں کے مکانات کے انہدام کی سخت مذمت کی۔ تلنگانہ بھون میں مہاتما گاندھی اور سابق وزیر اعظم لال بہادر شاستری کی یوم پیدائش تقاریب کے موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کارگزار صدر BRS نے جاریہ انہدامی کارروائیوں کی یہ کہتے ہوئے مذمت کی کہ حکومت کو غریبوں کے معیار زندگی کو بہتر بنانے کے لیے منتخب کیا گیا، لیکن وہ ان کی زندگیاں تباہ کر رہی ہے۔ اس دوران کارگزار صدر BRS تارک راما راؤ نے تلنگانہ بھون میں ان متاثرہ خاندانوں کے ساتھ تبادلہ خیال کیا جنہیں موسی ندی کو خوبصورت بنانے کے پروجیکٹ کے تحت بے دخل کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے یقین دلایا کہ کانگریس حکومت کی اس بے سمت پالیسیوں کے خلاف لڑائی میں BRS عوام کے ساتھ ٹھہری رہے گی۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے کام کیا جا رہا ہے اور AICT کا بھی آغاز عمل میں لایا جا رہا ہے۔ ایسے میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اس دور میں IT سے مربوط معلومات ہر طالب علم کو ہونا لازمی ہو گیا ہے۔ خاص کر انجینئرنگ کے طلباء اور IT فیلڈ میں کام کرنے کے خواہش مند افراد کے لیے ادارے سیاست کی جانب سے پائتھن فل اسٹیک ڈیولپمنٹ کورسز کا آغاز عمل میں لایا گیا ہے، کیونکہ پائتھن کا استعمال آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں بھی ہوتا ہے اور ڈیٹا سائنس کے لیے بھی پائتھن کا استعمال عمل میں لایا جاتا ہے۔ ایسے میں اس مانگ کو دیکھتے ہوئے پائتھن فل اسٹیک ڈیولپمنٹ کے کورس کا آغاز محبوب حسین جگر کیریئر گائیڈنس سینٹر واقع دفتر سیاست ایبٹس میں عمل میں لایا گیا ہے۔ پائتھن فل اسٹیک ڈیولپمنٹ کے ملک و بیرون ملک بالخصوص امریکہ، UK، کینیڈا میں کافی مانگ چل رہی ہے۔ کوئی بھی گروپ کے افراد اس سنہرے موقع سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ پائتھن فل اسٹیک ڈیولپمنٹ کا فری بوٹ کیمپ آج رات 8 بجے سے عمل میں لایا جا رہا ہے۔ خواہش مند امیدوار اس زرین موقع سے استفادہ حاصل کیجیے۔ مزید تفصیلات کے لیے ان فون نمبرات پر رابطہ پیدا کر سکتے ہیں۔ فون نمبر ہے 9000191481 9393876978۔